مسله د چا سره په آزار شوی دسی باندې خبره به دسی نه شوی ونه خبره ما کړی نو لګړې په زور باندې به می کړی نو کې دې شي کې دې زور دا خبره لګړي سورانه نو زما په غواړم او الله رب العزت ته मंगला। पठानों ने हमारी ऐसी खिदमत की है, इतने खाने खिलाए हैं, अच्छा इतने खिलाए हैं, शहरी में 5-5 खाने, अफ्तारी में 5-5 खाने, लेकिन असल हमारी खिदमत तो ये है कि ये नकद जमात निकाले। बिल्कुल ये बहुत किए इन्होंने। ये आज सुबह इसने इतना शहरी में कितने खाने खिलाए, खाने बहुत खिलाते हैं। हाँ लेकिन जमात में भी तो जाए। हाँ दा मेलमा चीदेगा ना, दे मेलमा हक दे वही मन आमन मिनकुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम ज़ैफ़हु। नो द मेलमा हक सिर्फ दाना दे कि उनके खाना खिलाया करो, बल्कि उनके जमी तकाज़ों को पूरा किया करो। टोले तकाज़े बदागे पूरा कोल वाड़ी। अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह यो मेलमा रागले वे आगा चिकल रागे नो आगा तब पता वो लगेदा दे दागा बलशी शौकी चिलम शौकी दे ना आगा चिलम रावण मासूतन दो के दो पटेम के आल तक वो तके खो नो सहारे व तबिया खपल उज़र पेश कहो चे आगा शेख मारा वड़े पचले न पोईदम चे दासंग चल के खब दावा चे माले चल रातले माता ता लगवल वे आकाशान में दल दर कड़े होता आगा स्ता कम शवक चिदे स्ता कम आदत चिदे आगा पूरा शे वे लेकिन आगा उनशो नो जो माफी वाड़मा नो दल तके दा मेलमान दी ददी डोडई खुराक स्काक ददी तिश सरकार निश्ती ददी कार दे सर दे चे तासो जमंग सर लग साथ के नहीं तासो जमंग सर वख लगवई बस दका वख लगवलो दा खबर दा पदग के चाचे नमूना उली कल चोचे पास दो यो तरफ तशु नो अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल की और कम चाचे नदी कड़ी आगा वसर हम वस मेलाव शई और ददी दासुनम खुशाल कई नो मेलमान दी चे कमा दुआ कई अब याद अल्लाह मेलमान दी द चान सगवाड़ी ना सड़े हर यो सड़े याद है चीज़ सवर कम लेकिन दी सगवाड़ी ना प आसान में द चा इकराम कबल यमना लेकिन कसो की कई नागा बद अल्लाह द पार कई दी द पार की दे बच्चे कम जे गोरी जब दे बगरजी लाहौर की बगरजी पंजाब की बगरजी द पसी चीज़ लाशम दन चे डोड़े उखरमा ना चले जो तुम रजी जान लबी अखपल लगा कई नो दा टोल हर से अल्लाह द पार दी चाची कर ले अल्लाह दी कबूल की औ ददी खबर दादा चे ददी सरा वह लगवल शी न चाचे नमूने लिखली ना वो लिखली चाचे नदी लिखली ना गम कोशिश कई कन वस पसड़ के खपल इरादे कई और दे दुआ न रुस्तो यो तरफ तक नहीं दूसरा और ददी सरा दा खबरा कन्फर्म कई सिर्फ द्रेवरजी दी ज्यादा नहीं और द्रेवरजी संग तीरेगी यो पतलो यो पर आतलो और यो अल तके पकार बस दगवे आयो खजवा आगे तो जा डेशे डोड़े खुरे आगे मा सखोड़ली यो पतनारा खुरमा यो पतला अतला खुरमा और चिकल वक्त चिकल के ना माला खुरमा जख्वार लासा खुरमा हाँ नो ददी मसल दादा चे दा सड़े पे दसरा पे द्रे रोज बाएं दसरा डो पुई गिना यो पतलो बाने चे सड़े सी मासपखिन तेला उरसी नो दक औरत पतलो की उलगी अब या दाग गाड़ी चिराजी सार वक्ती चे सार संग मुझकी की जुदी वापस रवानशी ना औरत पर आतलो की सिर्फ ये औरत कारी नो पकार दी चिमंगा दा अल्लाह प द पारा दा अल्लाह प कोर के दा लगो खुबासो सन समंग दीन इज्जतकू अल्लाह रब्बुल इज्जत अमल को तौफीक राखी अजुगम की दुआ दियो की खबई ना दुआ आप पर अल्लाह रब्बुल इज्जत मंगला कुरान सुन्नत बांध अमल को तौफीक राखी पदे महल के जमंगा पदे नूर महलों के पदे रोज़ के डेढ़ शे गमुन शिवी दी जमंगा सिराज बाबू से शफीक उस्ताद से अवदल तके द जमाल उस्ताद से मोर और उदल तके जमंगा द खानानो हकीम खान और उदल तके दा सो जमंगा द खानानो दा कमा जनाना थी द फारूक खान दले मोर आगो पास शिवी द काफ़ी मूली से प्लान पास शिवे दे नूर कसान बाजिदा सी के देशी चागा नमूना मात नहीं याद नहीं मालूम रहता दा सुमर ची वफात शिवी दी दागी द पार पके दुआओ कई दागी द पार पके दुआओ कई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दागी तक़सीरात माफ़ की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वाला जन्नत के आला मुकामात वर की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जमंगा ची सुमरा नूर मखके वफात शिवी दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दागी तक़सीरात माफ़ की अल्लाह दे पर जन्नतों के वाला आला मुकामात वर की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जमंगा द उलमा हिफाजत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जमंगा द दीनदार खल को हिफाजत की अल्लाह दे जमंगा द टोल मुसलमानानो हिफाजत की अल्लाह दे जमंगा द मसाजिदो द मदारिसो द खानकाहोनो द मराकिज़ो हिफाजत की
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुमरा बीमारानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिर वर्की सुमरा چې دا کوم وبا چې خور شوی دا الله رب العزت زمونږه دا سمره چې مونږه ناس یو دا دې ته الله رب العزت خصوصا ساتي الله رب العزت زمونږه متعلقین ته ساتي الله رب العزت زمونږه د ټول مسلمانان ته ساتي الله رب العزت دا وبا د دنیا نه ختم کی الله رب العزت زمونږه پاکستان دی باندې د امن صادر خور کی الله رب العزت د بد او سترګو نه دا محفوظ ساتي الله رب العزت د شریانو د شرنا محفوظ او ساتي الله رب العزت د پاکستان حفاظت کی الله رب العزت د حرمین او شریفین حفاظت کی الله رب العزت چې څومره مسلمانان دي کم ځای کې دي او د دین خدمت کوي په هر جامه کې چې کوي په هر نهج چې کوي الله رب العزت په قدم باندې داغي نصرت کی الله رب العزت داغي امداد کی څومره مسلمانان دي هغه د کافرانو په پنجو کې گیر دي او هغه مظلومان دي الله رب العزت داغو د ظلمونو نه خلاص کی الله رب العزت سمرا قیدیان دي په بے قصوره په جیلونو کې پراته دي هغه هر ځای کې چې دي پاکستان کې دي که بهر ملک کې دي الله رب العزت هغه خلق خپل کورون ته په خیر او خوشحالو سره راورسي الله رب العزت زمونږه سمرا پسرونو کې سمرا د خلکو شرعي حاجتونه ضرورتونه الله دې خپل غیب خزانونه پوره کی سمرا بیمارانی الله رب العزت صحت کامله عاجله مستمره ورکی د دین د خدمت لپاره د خپل عبادت لپاره الله رب العزت زمونږه حامی او ناصر شي الله رب العزت زمونږه منګه دیندار کی الله رب العزت زمونږه واړه دیندار کی الله دې زمونږه ځوانان او زمونږه بوډاګان دیندار کی الله رب العزت قرآن او سنت باندې عمل کولو توفیق راکړي الله رب العزت زمونږه دعا په خپل فضل او کرم سره قبول کړي الله آمین آمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.